अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अली मुमताज़ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। इस वीडियो लॉग में मैं आपको बताने जा रहा हूं हानिया खान के बारे में कुछ मज़ीद हक़ाइक़। हानिया खान गुज़श्ता कई दिनों से ये कह रही हैं कि आमिर लियाकत हुसैन से मेरी शादी हुई और ये आमिर लियाकत हुसैन की तीसरी शादी थी। आमिर लियाकत हुसैन ने इसको डिनाई किया है, उनका कहना है कि सरासर झूठ है और ये लड़की पागल है। अब मैंने आपको पहले भी बताया था कि हानिया खान का जो अभी करंट स्टेट चल रहा है उसमें या तो कोई बिल्कुल ही सच्चा होता है तो इतना इंतहाई कदम उठाता है जैसे कि हानिया खान ने उठाया, या फिर वो बिल्कुल ही पागल होता है। अब इस सिचुएशन में जो लोग होते हैं ना, उनको लोग पागल डिक्लेयर करके अपने फ़ायदे के मुताबिक बात कह देते हैं कि जी ये इसकी तो कोई बात मानने को तैयार नहीं होगा और ना ही इसकी कोई बात मानने वाली है क्योंकि ये तो है ही पागल। तो हानिया खान के साथ यही हो रहा है। हानिया खान ने एक दफ़ा फिर इस्लामाबाद, अब वो वापस पहुंच चुकी हैं, कराची थी, कराची उनके वालिद को बुलवा कर और फिर वो सारी स्टेटमेंट दिलवाएगी। वो कैसी दिलवाएगी मैं आपको ये भी बताऊंगा। उनके वालिद को कराची बुलाया गया और ये कहा गया कि जी आपकी बेटी ने ये हरकत की है, एक्सप्रेस न्यूज़ के दफ्तर के बाहर वहाँ पर शोर किया है, तोड़फोड़ की है और फिर मुतलका इलाका जो है वो है सारा बलोच कॉलोनी का, उसके साथ ही डिफेंस का इलाका भी है जहाँ पर एक्सप्रेस न्यूज़ का दफ्तर है। तो वहाँ पर बलोच कॉलोनी का जो मुतलका पुलिस स्टेशन है उधर से पुलिस को बुलाया गया। पुलिस हानिया को अपने साथ थाने में ले गई और फिर इनके वालिद साहब को बुलाया गया जो कराची पहुंचे और उनको चूंकि डराया गया, धमकाया गया, फिर साथ में कुछ मज़ीद रकम का लालच भी दिया गया। ये तमाम मामलात करके उसको मैनेज किया गया। मैनेज करके उनसे वो स्टेटमेंट दिलवाई कि जी हानिया खान के साथ आमिर लियाकत हुसैन का कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये हमारे घर आए थे, हमारे घर आकर इन्होंने हमारी मदद की थी, इसके अलावा और कुछ भी नहीं, बाकी सब झूठ है और ये मेरी बेटी जो है वो पागल हो गई है। ये सारा वो बयान था जो दिलवाया गया और फिर दिखाया गया कि जी बड़ा झुक कर वो आमिर लियाकत हुसैन को मिल रहे हैं और उनकी फिर उन्होंने वीडियो में तारीफ़ें भी की कि हमारी इन्होंने बड़ी मदद की थी। अब हानिया जब इस्लामाबाद वापस पहुंची है तो उन्होंने जो असल फैक्ट्स हैं वो सबके साथ शेयर कर दिए। वो आजकल धड़ल्ले से बोल रही हैं, जो भी उन्होंने कहना है, जिसको भी कहना है, वो ज़रा नहीं हिचकिचा रही और वो अभी भी डटी हुई हैं। यानी कि इस्लामाबाद वापस जाने के बाद ये मामला ठंडा नहीं पड़ा है। इस्लामाबाद जाकर भी हानिया आज भी उसी अपने पॉइंट ऑफ व्यू पर कायम है, जिस पर मैंने ये कहा है कि चूँकि वो इस तरह से इस पर डटी हुई हैं और कुछ मज़ीद भी उन्होंने तफसीलात बताई हैं, उनकी अपनी ज़िंदगी ख़तरे में है और कोई पता नहीं उनको अनकरीब किसी पागल खाने में जमा करवा दिया जाए या उनको इतनी मेडिसिन दी जाए और उनको नींद के इतने इंजेक्शंस लगाए जाएं कि वो हमेशा सोती ही दिखाई दें और वो जब होश में आए साथ ही उनको इंजेक्शन लगा दें कि जिस तरह जो जिनका मेंटल स्टेट ठीक नहीं होता उनके साथ किया जाता है और इनको भी पागल डिक्लेयर करके ये किया जाएगा और उनकी ज़िंदगी पहले ही तबाह हो चुकी है, उनकी ज़िंदगी मज़ीद तबाह बर्बाद कर दी जाएगी। तो हानिया ने बताया है कि वो इस्लामाबाद उनको वापस कैसे ज़बरदस्ती से लाया गया है। अब वो इस बात पर अड़ी हुई हैं कि मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से ये अपील करूँगी कि जी मुझे इंसाफ दिलवाया जाए। एक तरफ वो ये कहती हैं कि मुझे डिवोर्स हो गई है, मैंने तलाक़ ले ली है, फिर दूसरी तरफ वो कहती हैं जी मुझे आमिर लियाकत हुसैन तलाक़ दे। फिर एक तरफ वो ये कहती हैं कि जी मेरा बच्चा ज़ाया करवाया गया, अबॉर्शन करवाई गई, मेडिसिन भी उन्होंने दिखाई है कि जी देखिए ये गोलियां थीं जो मुझे गोलियां दी गई और फिर मेरा अबॉर्शन करवाया गया। दूसरी तरफ हानिया ये कहती हैं कि जी अभी ये 2 रोज़ पहले मेरे साथ ये वाक़या हुआ है, मुझे लातें वगैरह मारी गई हैं और फिर ब्लीडिंग हुई है जिसकी वजह से बच्चा ज़ाया हो। अब ये 2 मुख्तलिफ चीज़ें हैं जिसकी वजह से लोग हो सकता है सुनकर ये कह रहे हो कि जी देखें ये लड़की पागल है। अगर ये पागल ना हो और अगर ये झूठी ना हो तो ये कोई एक बात तो करे ना, कभी कुछ कहती है, कभी कुछ कहती है, कभी कहती है जी मैं आमिर लियाकत की तीसरी बीवी हूँ, कभी कहती है कि जी मेरे से उनकी अदालत में जाकर डिवोर्स हुई है, बाकायदा तलाक़ हो गई है। फिर वो कहती हैं जी मुझे तलाक़ दी जाए, यानी कि एक तरफ कह रही हैं कि तलाक़ हो गई अदालत में और दूसरी तरफ कहती हैं कि जी तलाक़ दी जाए। एक तरफ कहती है जी मेडिसिन देकर मेरा बच्चा ज़ाया किया गया, दूसरी तरफ कहती हैं कि अब से 2 रोज़ पहले मुझे लातें वगैरह मारी गई जिसके नतीजे में ब्लीडिंग हुई और ब्लीडिंग के बाद फिर मेरा बच्चा ज़ाया हो गया। तो बहुत से लोग यही कहेंगे जी पागल है, झूठी है। मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि हानिया पागल नहीं है, ना ही हानिया झूठी है। हुआ ये कि उनको पहले फंसाया गया, उनको बातों में लाकर एक पूरा जाल तैयार किया गया और उनसे फिर मोहब्बत का इजहार किया गया और उनको फिर ये कहा गया कि जी उनसे शादी भी होगी और फिर उनके साथ फैमिली होगी। और फिर हानिया ने एक और बात भी कही कि मेरी उनसे शादी हो चुकी थी, लेकिन फिर अब ये तीसरी बात है, ये तीसरा नुक्ता ज़रा तवज्जो से सुनिएगा कि लोग इस पर भी कहेंगे कि हानिया पागल है या झूठी है, कि वो ये कहती हैं कि जी मेरे साथ इनकी शादी हो चुकी है और फिर ये कहती हैं कि आमिर हमारे घर मेरे साथ आए और इसलिए आए कि मंगनी की जाए। तो अब लोग ये कहेंगे जी एक तरफ कहते हैं शादी हो गई है, दूसरी तरफ कहती हैं मंगनी, फिर एक तरफ कहते हैं डिवोर्स हो गई है, फिर कहती हैं जी डिवोर्स दे, एक तरफ कहती हैं जी बच्चा दवाइयों से ज़ाया किया गया, तो दूसरी तरफ कहते हैं जी अब से 2 रोज़ पहले लातें मारी गई। तो 3 मुख्तलिफ बयानात हैं। दरअसल ये लड़की इस स्टेट ऑफ माइंड में पहुँच चुकी है कि इसको खुद समझ नहीं आ रहा है। आप इस लड़की को बात करते हुए सुन लें
اور تھوڑا سا ذرا فوکس کریں. جو ایکسپرٹس ہیں نا, جو نفسیاتی ماہرین ہیں, وہ میری اس بات کو سمجھ سکیں گے اور ویڈیو کے ساتھ ریلیٹ کر لیں تو آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا جو میں بات کہہ رہا ہوں وہ کیا ہے. اس لڑکی کو اتنی میڈیسن دی گئی ہے, اتنی ادویات دی گئی ہیں کہ وہ نشہ آور ادویات دی گئی ہیں کہ ہمیشہ نیند میں رہے, نیند کا اثر رہے. تو وہ باتیں ایسی کر رہی ہے, وہ باتیں جو کر رہی ہے وہ بالکل ٹھیک کر رہی ہے. اس کے ساتھ ہوا یہی ہے, اس کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے, اس کے ساتھ جھوٹ بولا گیا, اس کو پھنسایا گیا, اس کے ساتھ شادی بھی کی گئی, پھر اس کے بعد حمل بھی ہوا, اور پھر اس کے بعد ابورشن بھی کروائی گئی, اور پھر یہ سارا کچھ اب جو ہے وہ پیسے دے کر مینج کیا جا رہا ہے. جس طرح کراچی میں بلوچ کالونی کے پولیس اسٹیشن میں ہانیہ نے بتایا کہ وہاں پر پولیس کو پھر پیسے دیے گئے ہیں, ان کو پیسے دے کر ان سے یہ سارا کچھ مینج کروایا گیا ہے کہ اس لڑکی کو دوبارہ سے واپس بھیجا جائے. اور عامر لیاقت حسین, اگر وہ ابھی رمضان ٹرانسمیشن میں مصروف ہیں, اگر وہ سچے ہیں اور اگر وہ ٹھیک ہیں تو ان کو چاہیے کہ آمنے سامنے بیٹھ کر ایک ڈیبیٹ کر لیں. وہ تو خود کئی سیاستدان بھی ہیں اور ساتھ میں ریلیجس پروگرامز بھی کرتے ہیں, تو ان کے پاس تو بولنے کے لیے مواد کم نہیں ہوگا. ان کو بولنے کا فن آتا ہے, ان کو پتہ ہے کہ میں نے ایک بات کو کیسے ڈیلیور کرنا ہے اور کیا میرا انداز ہوگا کہ میں ایک اپنے جھوٹ کو بھی سچ ثابت کر دوں. ان کو طریقہ آتا ہے, تو پھر ان کو کس بات کا ڈر خوف ہے. ایک لڑکی ان پر اتنا بڑا الزام لگا رہی ہے, اتنا کچھ اس عامر لیاقت کے حوالے سے کہہ چکی ہے, اور ان کی پہلی بیوی اور دوسری بیوی کے بارے میں کہہ چکی ہے, تو پھر سامنے ہونا چاہیے, آمنے سامنے ہونا چاہیے. اور میں نے پہلے بھی کہا ہے اور ہانیہ نے بھی کہا ہے کہ جی ان کو مارنے کے لیے غنڈے باقاعدہ بھیجے گئے تھے اور لوگوں کو بھیجا گیا ہے تاکہ ان کو ڈرایا جائے, دھمکایا جائے. جو غریب لوگ ہوتے ہیں نا, ان کے ساتھ ان کو دبانے کے لیے, ان کو چپ کرانے کے لیے یہی ایک ذریعہ ہوتا ہے. یا تو پیسے لگائے جاتے ہیں یا پھر کہہ دیا جاتا ہے. اور یہ میں اپنی زندگی کے تجربے پر آپ کو بتا رہا ہوں, کیونکہ میں نے بہت سے ایسے پروگرامز کیے ہیں ملک کے مختلف شہروں میں جا کے لوگوں کے ساتھ, کہ جہاں پر انہوں نے بتایا کہ ان کے ساتھ کیا کیا ظلم ہوئے. اور اس طرح کے ظلم ہوتے ہیں. جو تگڑے لوگ ہیں وہ اس قسم کا ظلم کرتے ہیں کہ یا تو پیسے دے کر چپ کروایا گیا ہے, یا پھر اگر پیسے دے کر کوئی نہیں چپ ہوتا, کوئی نہیں بات مانتا, جو کہ صحافیوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے, کہ یا تو انہیں ڈرا دو, دھمکاؤ اور انہیں بتاؤ کہ تمہیں ہم نقصان پہنچائیں گے, یا پھر اگر کوئی پیسے لیتا ہے تو پیسے لے لو, دونوں میں سے کوئی ایک حربہ استعمال کرو. تو غریب لڑکی کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے اور یہی ہوتا رہا ہے. اور ہمارے معاشرے میں یہی ہوتا ہے کہ یا تو پیسے دو, اگر چپ ہو جاتے ہیں پیسے لے کے تو خاموش ہو جاؤ, اور اگر نہیں خاموش ہوتے تو پھر ڈراؤ, دھمکاؤ, مار پیٹ کرو. تو ہانیہ کی زندگی تو خطرے میں ہے ہی, اور ساتھ ساتھ اس کے گھر والوں کی زندگی بھی خطرے میں ہے, کیونکہ وہ مجبور ہیں اور مجبوری کے حالت میں انہوں نے وہ کیا جو عامر لیاقت حسین نے ان سے کہا کرنے کو, اور وہ کر لیا انہوں نے. اور پھر اس کے بعد جو کوئی پیمنٹ وغیرہ ہوئی ہے, کوئی 45,000 روپے کی بات بھی ہانیہ نے بھی کیا کہ جی 45,000 روپیہ مجھے بھجوایا گیا تھا, اور میں نے جا کر بینک سے, HBL بینک سے میں نے وہ کیش کروایا تھا, اور وہ ان کو چیک کیش کا دیا گیا ہوگا جو کہ انہوں نے جا کر وہاں سے کیش کروایا. اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے کہا کہ جی میرے پاس تمام ثبوت, تمام شواہد موجود ہیں. اور جو ایک انداز رہا ہے زندگی کا عامر لیاقت حسین کا, ذرا آپ اس کو سامنے رکھیں, ذرا سامنے رکھیے نا, ذرا تصویر یوں سامنے رکھیں اور ایک طرف ہانیہ کے بیان سامنے رکھیں, دونوں کو سامنے رکھیں. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہانیہ سچ کہہ رہی ہے, ہانیہ غلط بات نہیں کر رہی ہے. ادھر عامر لیاقت حسین غلط بات کر رہے ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں, اور اگر وہ سچے ہیں تو ان کو سامنے آ کر ہی شوڈ فیس دا میوزک اینڈ ہی شوڈ آنسر آل دا کویسچنز دیٹ آر بینگ پٹ فارورڈ. اور جو ان پر الزامات لگائے جا رہے ہیں ان کو کلیئر کروانا چاہیے, اور سامنے بیٹھ کر بات ہونی چاہیے تاکہ کلیئر ہو جائے کون سچ کہہ رہا ہے, کون جھوٹ کہہ رہا ہے. اور یا تو وہی طریقہ, اگر ہانیہ خاموش ہوگی, یا تو انہیں ڈرا دھمکا کے خاموش کروا دیا جائے گا, ان کو نقصان پہنچا کر خاموش کروا دیا جائے گا. اور وہ تو اپنے ساتھ تعویذ بھی رکھ کے گھوم رہی ہیں اپنی حفاظت کے لیے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جس حد پہ وہ پہنچ گئی ہیں وہاں پر ان کو نقصان ہی پہنچے گا. تو یہ وہ تمام حقائق تھے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا ہانیہ خان کے حوالے سے. اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ہانیہ نے جو اب تک باتیں کہی ہیں وہ ساری باتیں بالکل ٹھیک ہیں. اس کو بہت زیادہ دوائیاں دی گئی ہیں, بہت زیادہ ادویات اس کو دی گئی ہیں, گھر کی طرف سے بھی اور پھر دوسری طرف سے بھی, جس کی وجہ سے وہ ہمیشہ ان کا ذہن جو ہے نا وہ سن رہتا ہے کہ ایک طرف ایک بات کرتی ہیں اور ساتھ ہی پھر بیچ میں یوں جھٹکا آتا ہے, دوسری بات کرتی ہیں, جس طرح سے اس طرح کے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے. سو ہانیہ کو سپورٹ کی ضرورت ہے, سب کی سپورٹ ان کو چاہیے ہوگی تاکہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں. اور یہ پھر ایک مثال قائم کرنی ہوگی, پریزیڈنٹ سیٹ کرنا ہوگا کہ تاکہ آگے کوئی ان کا اس طرح سے فائدہ نہ اٹھا سکے. مجھے ممتاز کو دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.